बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि ईरान के हाथ अमेरिका के C-130 जैसे और उसके बाद जो बड़े टैंकर तैयारे हैं, जो रिफ्यूलर होते हैं, उनका नया जदीद तरीन एयर डिफेंस सिस्टम जो है वो हाथ लग गया है। और ऐसा नाज़रीन ये सिस्टम है जो दुनिया के जदीद तरीन निज़ाम कंसीडर होता है, जिसको हासिल करने के लिए अब दीगर ममालिक ईरान से रब्ता करना शुरू हो गए। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, पाकिस्तान के लिए बड़ी खुशखबरी आ गई है पाकिस्तानी फौज के सऊदी अरब पहुंचते ही, जबकि ईरान ने पाकिस्तान को खराज तहसीन पेश किया है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने दी है नई धमकी और साथ ही साथ पाकिस्तान के हवाले से एक और बयान जो है वो सामने आया है। ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान और ईरान के दरमियान जो बातचीत हुई, जो जंग बंदी के हवाले से चीज़ें चल रही हैं, आगे मज़ीद 10 दिन है और बज़ाहिर तो ये कहा जा रहा है जी मुज़ाकरात नाकाम हो गए, लेकिन नाज़रीन ये बहुत ही कामयाब मुज़ाकरात रहे हैं, क्योंकि कोई इमेजिन भी नहीं कर सकता था कि पहली मरतबा ईरानी और अमरीकी वफ़द जो है वो आमने सामने बैठ के बात करेंगे। और दूसरा नाज़रीन, आप देखिए कि अगर मियाँ बीवी के अंदर भी एक नाराज़गी पैदा हो जाए तो उसमें तो किसी का कोई मर्डर नहीं किया होता, कोई कुछ नहीं किया होता, तो उसको भी एक आध मुलाकात जो है, ये नहीं कि फौरी तौर पे उनको राज़ी कर लिया जाता है। तो ये मुल्कों के अंदर मुदाखलत का मामला है। इसमें ईरान के सुप्रीम लीडर अपने मासूम बच्चों समेत जो है, छोटे छोटे बच्चों, पोतियों पोतों समेत, नवासियों नवासों समेत वो शहीद कर दिए गए। हज़ारों की तादाद में लोग जो हैं वो शहीद कर दिए गए। इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह कर दिया गया, तेल के जो उनके मईशत है उसको तबाह कर दिया गया। ये तमाम तर चीज़ें हुई हैं। और जो ईरान के पार्लियामेंट के स्पीकर हैं मोहम्मद बाकिर कालीबाफ, जो त्यारा लेके आए थे, उसमें उन्होंने उन बच्चों की, मासूम बच्चों की तस्वीरें जो स्कूल के अमरीकी हमले में मारे गए थे। तो ये जख्म वो हैं कि जो अचानक नहीं भरते हैं, ये मामलात फौरी तौर पे ठीक नहीं होते, इसके लिए थोड़ा टाइम चाहिए होता है। लेकिन बेहतर ये है कि जो चीज़ें हैं वो बेहतर हुई हैं। और इसका अंदाज़ा बस इस बात से लगा सकते हैं कि भारतीय पार्लियामेंट के अंदर भी इस वक्त हंगामा मचा हुआ और भारतीय मीडिया के ऊपर भी मोदी को कर्ज किया जा रहा है और पाकिस्तान की कामयाबी के ऊपर जो है वो उनको तकलीफ हो रही है। तो इसका मतलब है कि कामयाबी हुई है। दूसरी तरफ नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि स्टेट ऑफ होम्स के अंदर इस वक्त ईरान ने कहा कि जब तक मुज़ाकरात जो है वो क्लियर नहीं होते तब तक जो है वो कोई भी बात नहीं सुनी जाएगी, स्टेट ऑफ होम्स बंद रहेगी। और दूसरी तरफ नाज़रीन, आपको ये भी बताते चलें कि कल भी खबर आई थी कि अल-फजीरा से जो अमेरिका का एक बड़ा जंगी बहरी जहाज़ है वो स्टेट ऑफ होम्स की जानिब बढ़ रहा था, जिसको वार्निंग दी गई अगर आधे घंटे में ये वापस नहीं पलटा तो उसको मिसाइलों से उड़ा दिया गया था और उड़ा दिया जाएगा। और फिर जो है वो उसने रास्ता बदला और वापस चला गया। दूसरी तरफ नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि एक और अहम तरीन डेवलपमेंट हुई है, वो ये है कि अमेरिका का एक बड़ा जदीद तरीन वेपन जो है वो ईरान के हाथ लग गया है। वैसे जैसे जैसे टाइम गुजरना है आपको पता चलेगा बहुत सारे ऐसे हथियार जो फटे नहीं थे वो भी ईरान ने रिवर्स इंजीनियरिंग कर ली है। अभी नाज़रीन, ये DIRCM के नाम से ये नाज़रीन अमेरिका के जो बड़े त्यारे होते हैं जैसे C-130 है, इस जैसा त्यारा, और उसके बाद एयर रिफ्यूलर टैंकर जो हैं, फिजा में ईंधन भरने वाले जंगी त्यारे जो हैं, उनमें इस्तेमाल होता है। और ये ऐसा लेज़र एक्टिव फ़िज़ाई दिफाई निज़ाम है कि आप इसका अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये नज़दीक आते हुए मिसाइल को जब ये डिटेक्ट करता है तो डिटेक्ट करने के बाद फौरी तौर पे इसका जो लेज़र सिस्टम है वो एक्टिव होके उस मिसाइल के रास्ते को ट्रैक करता है और ट्रैक करके उसके जो स्कैनर जो इसका सिस्टम है मिसाइल का, उसके अंदर जाके फौरी तौर पे उसको डी ट्रैक कर देता है। और ये जो आने वाला मिसाइल है ये रास्ता भटक के दूसरी जानिब चला जाता है, बजाय इसके कि वो जो इसका हीट सेंसर है उसको वो डिटेक्ट करके उसके अंदर खलल पैदा करता है मिसाइल के, जो आने वाला मिसाइल होता है। तो ये जदीद तरीन DIRCM सिस्टम जो है ये ईरान के हाथ लगा है। जो अमेरिका का C-130 जंगी त्यारे 2 तबाह हुए थे, उसमें ये जो एयर डिफेंस सिस्टम है इनका लेज़र गाइडेड, ये ईरान के काबू आ गया। और आने वाले दिनों के अंदर इसके हवाले से भी कुछ नई डेवलपमेंट्स आपको नजर आएंगी।
دوسری طرف ناظرین پاکستان کے حوالے سے گڈ نیوز ہے، پاکستانی فوج آپ کو پتا ہے کہ پہنچ چکی ہے کنگ فہد ایئر بیس ہے، وہاں پہ پاکستان کی جنگی طیارے تعینات کر دیے گئے ہیں۔ اور تو اور ناظرین نے اس وقت مکہ المکرمہ مدینہ پاک میں پاکستان کی مسلح افواج نے کنٹرول سنبھال لیا ہے، ممکنہ طور پہ ابھی تقریباً 50,000 کے قریب پاکستانی ٹروپس جو ہیں وہ اس میں شامل ہوں گے، اور جو چائنا کا ڈیفنس سسٹم ہے وہ بھی وہاں پہ موجود ہوگا، جو ابھی ریسنٹلی پاکستان نے اور چائنا نے معاہدہ کیا ہے اس کے تحت وہ پاکستان نے حاصل کیے۔ تو اس دوران جو ہے آپ کو بتائے کہ جو عرب امارات ہے اس نے پاکستان کا دید لحاظ نہیں کیا تھا، انہوں نے کہا کہ ہمیں ہمارے پیسے واپس چاہیے، تو پاکستان نے وہ پیسے واپس کرنے کا فیصلہ کیا۔ اب سعودی عرب نے باقاعدہ طور پہ پاکستان کو $5 ارب دینے کا اعلان کیا ہے کہ $5 ارب پاکستان کے اکاؤنٹ میں وہ رکھوائے گا، یعنی جو پاکستان ان کو $3.4 ارب واپس کرے گا وہ بھی اور اسے ایکسٹرا بھی۔ اور دوسرا ان کے وزیر دفاع نے پاکستان میں بڑی آل ڈیمانڈری جو ہے وہ لگانے کے حوالے سے بھی بڑا اعلان کیا ہے، مزید کچھ انویسٹمنٹ کے حوالے سے خبریں آ رہی ہیں، تو یہ ایک پازیٹیو سائن ہے پاکستان کی معیشت کے حوالے سے، اور سعودی عرب اور پاکستان کے جو بڑھتے ہوئے اسٹریٹجک تعلقات ہیں اس حوالے سے بھی بڑا غیر معمولی ہے۔ پاکستان یہ ایکسپیکٹ کرتا ہے کہ سعودی عرب کے پاس چونکہ پیسہ ہے اور تیل ہے اور دیگر ان کے پاس وسائل ہیں، پاکستان کے پاس ویپن ہے، پاکستان کے پاس مضبوط فوج ہے، پاکستان کے پاس جدید ٹیکنالوجی ہے، تو پاکستان جو ہے وہ اگر اس جنگ میں بھی جو ایران اور امریکہ کے درمیان تھی اس میں نہیں کودا تو اس کی وجہ ایران کے ساتھ پاکستان کے مثالی تعلقات بھی ہیں، اور پاکستان کو پتہ تھا کہ مشرق وسطیٰ میں امریکہ کی جو ہے وہ انٹینشن کیا ہے اس جنگ کے حوالے سے، لہٰذا سعودی عرب کو پاکستان نے بڑے زبردست طریقے سے پیچھے رکھا، اس جنگ میں کودنے نہیں دیا۔ تو یہ بھی ایک میسج بھی ہے کہ ایران جو ہے وہ بھی اس حوالے سے نظر ثانی کرے اپنے فیصلوں پہ کہ آنے والے دنوں کے اندر وہ ان ممالک کی جس کی مرضی کریں لیکن سعودی عرب کی فضائی حدود جو ہے اس کے خلاف ورزی نہ کرے، اور وہاں پہ جا کے پاکستان یہ بھی انشور کرنے کی کوشش کرے گا کہ سعودی عرب جو ہے وہ بھی اپنے آپ کو نیوٹرل کرے، نہ کہ امریکی فوجی اڈوں کی آپ ہوسٹنگ کریں گے اور ایران پہ حملے ہوں گے تو پھر جوابی وار وہ کریں گے۔ دوسری طرف ناظرین ایک اور بڑی خبر ہے، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے وارننگ دی ہے چائنا کو، اور چائنا سے کہا ہے کہ وہ ایران کو ہتھیار فراہم کرنے سے باز رہے۔ اگر امریکہ جو ہے اس کو یہ شواہد مل گئے تو معاملات کافی خراب ہو سکتے ہیں۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ امریکی انٹیلیجنس کی جانب سے ایک اور بھی خبر دی گئی ہے، انہوں نے کہا کہ ایران جو چائنا ہے کسی تیسرے ملک کی مدد سے ایران کو جدید ترین ڈیفنس سسٹم جو ہے فراہم کر سکتا ہے، جو کہ مین پارٹ ہوں گے، یعنی کہ جو کندھے پہ رکھ کے انتہائی بلندی پہ اڑتے ہوئے طیارے اور ہیلی کاپٹرز کو نشانہ بنانے کے لیے استعمال کیے جائیں گے، اور اس طرح کے جو فضائی دفاعی نظام ہے وہ اس وقت ایران کو فراہم کیے جانے والے ہیں۔ اور ناظرین تیسرا ملک کون سا ہے؟ پاکستان ہی ہے، پاکستان کے تھرو یہ سارا کچھ پہلے بھی ان کو جاتا رہا، تو یہ چیزیں جو ہیں وہ اس وقت امریکہ کی جانب سے وارننگ دی جا رہی ہے ایران کو ہتھیار فراہم کرنے کے حوالے سے۔ اور دوسری طرف ناظرین نے ایک دفعہ پھر ایرانی وفد نے پاکستان کا تہ دل سے شکریہ ادا کیا ہے اور پاکستان کو خراج تحسین پیش کیا ہے ان ایفرٹس پر جو اس جنگ کو رکوانے کے لیے پاکستان نے ایک نیتی سے کر رہا ہے۔ ناظرین صرف یہی نہیں بلکہ پوری دنیا کے جو لوگ ہیں وہ پاکستان کا شکریہ ادا کر رہے ہیں جنہوں نے ابھی تک جو کوششیں کی اور اس کے بعد بھی پاکستان کوششیں جاری رکھے ہوئے ہے، اور انشاءاللہ امید ہے کہ کسی معاہدے تک یہ امریکہ اور ایران کو پہنچانے میں مدد کر سکتا ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔